इन दिनों पाकिस्तान के जो हालात हैं, हम सब जिस बेयकीनी का शिकार हैं, ऐसे में आप आज किसी ऐसी महफिल में जा निकलें जहां चंद लोग बैठे मौजूदा सूरत हाल का मातम कर रहे हों, तो वहां आपको हर चेहरे पे एक ऐसा सवाल जरूर मिलेगा जिसका जवाब ढूंढने की तगो-वुदू में ये कौम गुज़िश्ता 75 साल से मसरूफ है, और आज इसे ढूंढते ढूंढते खुद एक सवालिया निशान बन चुकी। सवाल सिर्फ एक है जो हर खासो आम के चेहरे पर लिखा हुआ है: हमारे दिन क्यों नहीं बदलते? हमारे यहाँ मलेशिया के महातीर मोहम्मद जैसा रहनुमा क्यों नहीं पैदा होता? जिस किसी से भी हम उम्मीदें वाबस्ता करते हैं, इसे या हम से छीन लिया जाता है, या फिर वो हमें इस कदर मायूस करता है कि हम नाउमीदी के गड्ढे में गिर जाते हैं। आइए जरा चंद लम्हे मलेशिया के इस दौर में लौट चलें जिन दिनों दुनियाए सियासत के आलमी चेहरे पर महातीर मोहम्मद का ज़हूर एक गुमनाम से सियासतदान की तरह हुआ था। ये 1980 की दहाई का आगाज था। आलमी मंजरनामे पर महातीर का मुल्क मलेशिया गुर्बत, अफलास और बेरोजगारी में हमारे महबूब वतन पाकिस्तान से कहीं कम दर्जे पर था। इस मुल्क की 40% आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे की जिंदगी गुजार रही थी। मुल्क की मईशत का सारा इन्हसार टिन, रबड़ और पाम ऑयल जैसे खाम माल को बाहर भेजकर कुछ जरे मुबादला कमा कर लाना और मुल्क चलाना था। पूरे मुल्क की मईशत पर चंद सौ चीनी खानदान मुसल्लत थे जो मुल्की तजारत और सनत पर छाए हुए थे। मलेशिया सिर्फ पाकिस्तान से ही नहीं बल्कि अपने हमसाया ममालिक इंडोनेशिया और फिलिपीन से भी ज्यादा गरीब और मफलूकुल हाल था। इन्हीं दहाइयों में इन तीन ममालिक पाकिस्तान, इंडोनेशिया और फिलिपीन की तकदीर बदलने का नारा लेकर तीन जर्नैल ज़ियाउल हक, सहारतू और मार्कोस इक़्तिदार पर काबिज हो चुके थे, जबकि इनके मुकाबले में 80 की दहाई के आगाज में ही मलेशिया की सड़कों पर जुलूस निकालता, नारे बुलंद करता, पोस्टर लगाता और तकरीरें करता हुआ महातीर मोहम्मद असम्बली की एक नशिस्त पर इलेक्शन जीतकर इक़्तिदार की मुसन्नत तक जा पहुंचा। फिर तारीख ये कहानी बताती है कि 22 साल तक लोगों की मोहब्बतों ने इसे इस मुसन्नत से उतरने न दिया। इसने एक दिन खुद ही बाद में आने वालों के लिए इक़्तिदार को खैराबाद कहकर ऐलान कर दिया। अब जरा मुआजना कीजिए, फिलिपीन पर फर्डिनेंड मार्कोस ने 10 बरस मार्शल्ला और 7 बरस मार्शल्ला के बगैर हुकूमत की, और जब लोगों ने इसे धक्के देकर निकाला तो मुल्क के पास मईशत संभालने के लिए खलीजी ममालिक में फिलिपीन की ख्वातीन को घरेलू कारकुनों की तरसील और सियाहत के नाम पर असमत फरोशी के सिवा और कुछ बाकी नहीं था। अमरीकी बालादस्ती की वजह से सोबिक की जमीन को अमरीका को अड्डे के तौर पर बेचकर इससे रॉयल्टी ली जा रही थी और इससे मुल्क चलाया जा रहा था। दूसरी जानब इंडोनेशिया पर भी इसी दौरान एक जर्नैल सुहार्तू बरसरे इक़्तिदार था जो अवाम की ताकत से नहीं बल्कि चंद जर्नैलों की मदद और अमरीका के आशीर्वाद से हुक्मरान बना था। इसने 30 बरस तक वहां हुक्मरानी की। इस दौरान इसने 5 लाख सियासी मुखालफिन को कत्ल किया और इंडोनेशिया को एक मुसलसल खौफ का शिकार किए रखा। नतीजा ये निकला कि मुल्क की सारी मईशत और सरमाया सुहार्तो खानदान के कब्जे में चला गया। इसके बाद वही हुआ जो डिक्टेटरों के साथ हुआ करता है। खल्के खुदा उठती है, या तो वो धक्के मारकर निकाले जाते हैं, अवाम के पांव तले रोंदे चले जाते हैं, या फिर किसी हादसे में इनको अवाम पर मुसल्लत करने वाले ही इन्हें हलाक कर देते हैं। सुहार्तों को अवाम ने अबरतनाक तरीके से ऐवान इक़्तिदार से मक्खी की तरह निकाल बाहर किया। इसी अरसे में मेरे मुल्क पाकिस्तान पर ज़ियाउल हक के इक़्तिदार का बोलबाला था। इस दौर का सहाफ़ी और मोरख इसे मर्द मोमिन, मर्द हक और मुल्क का निजात दहिंदा साबित करने में मसरूफ था। दानिश्वर तबका इसे तरक्की का संग मील कहता था, मगर जैसे ही ये संग मील एक हादसे के नतीजे में दुनिया से गया तो इस मुल्क के दामन में फिलकावारियत, क्लैशनकोफ कल्चर और मुनशियात के सिवा कुछ बाकी ना था। अब जरा महातीर मोहम्मद के बरसरे इक़्तिदार आने और 22 साल बाद इसके इक़्तिदार को छोड़ने के ऐलान तक का सफर मुलाहिजा कीजिए। जब इसने पहली दफा 2003 में इक़्तिदार छोड़ने का ऐलान किया तो लोग रो रो कर कह रहे हैं कि तुम अभी हम ही पर हुक्मरान रहो, मगर इसने इनकार कर दिया क्योंकि वो आने वाली नस्लों को क़यादत सौंपना चाहता है। इस 22 साल इक़्तिदार ने मलेशिया का हाल देखते ही देखते बदल कर रख दिया। सिर्फ खाल माल पैदा करने वाला मलेशिया सिर्फ 20 साल बाद इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी और सर्विस इंडस्ट्री की वजह से 120 बिलियन डॉलर की बरामदात करता था, जो इस वक्त के पाकिस्तान के कुल कर्जे से 3 गुना ज्यादा थी। जब वो बरसरे इक़्तिदार आया तो मलेशिया की फीकस आमदनी $2300 थी, और जब इसने पहली दफा इक़्तिदार छोड़ा तो ये $9000 थी, और वहां गुर्बत का तसव्वुर ही नामुमकिन हो चुका था। एक नीम खानदा मुल्क के 92% लोग जेवर तालीम से आरास्ता थे। महातीर में ऐसा क्या जादू था? बस चंद लम्हे के लिए इस अरसे में इन चारों ममालिक के हुक्मरानों को गौर से देखिए तो सिर्फ एक ही फर्क नजर आएगा।
کہ مہاتیر عوام سے اٹھ کر آیا تھا اور وہ اپنے آپ کو عوام کے سامنے ہی جواب دہ سمجھتا تھا، لیکن جبکہ باقی تینوں صرف چند جرنیلوں کے سامنے خود کو جواب دہ تصور کرتے تھے۔ مہاتیر اپنے خود نوشت میں لکھتا ہے کہ میں اکثر یہ سوچتا تھا کہ میں جو خواب عوام کی قسمت بدلنے کے لیے سوچا ہے، اسے پورا کرنے کے لیے تو کم از کم 15 سال عرصہ لگے گا، اور جمہوری سیاست میں اگر اسے اگلے 4 سال کے لیے عوام نے منتخب نہ کیا تو کیا میں اپنا خواب شرمندہ تعبیر نہیں کر پاؤں گا؟ عوام کے روبرو ہر 4 سال بعد پیش ہونے کا یہی خوف ہی تو تھا کہ جو مہاتیر کو ملائیشیا کی تقدیر بدلنے پر مسلسل مجبور کرتا رہا، جبکہ اس کے برعکس باقی تینوں ممالک کے جرنیل حکمران 20، 25، 30 یا 40 جرنیلوں کے سامنے جواب دہ تھے۔ اس لیے وہ نتائج سے بے پرواہ صرف اور صرف اپنے اقتدار ہی کو مستحکم کرتے رہے۔ مہاتیر ملائیشیا میں نافذ 1963 کے آئین کے مطابق برسر اقتدار آیا تھا، مگر اس نے اپنے جانے تک اس آئین میں ایک بھی ترمیم نہیں کی۔ حالانکہ عوام اس سے جس قدر محبت کرتے تھے، وہ اس محبت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اگر تاحیات وزیر اعظم رہنے کی ترمیم بھی کر لیتا تو لوگ اسے قبول کر لیتے، جبکہ باقی تینوں ممالک میں جرنیل حکمرانوں نے آئین کو ٹوائلٹ پیپر سے زیادہ اہمیت نہ دی۔ مہاتیر نے ان 22 سالوں میں کبھی کسی قسم کی سیاسی سرگرمی پر پابندی نہیں لگائی، جبکہ باقی تینوں ممالک میں اگر 5 لاکھ افراد انڈونیشیا میں قتل ہوئے تو فلپائن میں سیاسی قتل ایک معمول بنا دیا گیا، اور پاکستان میں ایک مقبول وزیر اعظم کی پھانسی سے لے کر عوام کو زبان، نسل اور فرقے کی بنیاد پر تقسیم کر کے مسلسل قتل کروایا گیا۔ وجہ صرف ایک تھی کہ باقی تینوں حکمران اپنے آپ کو عوام کے سامنے خود کو کسی بھی قسم کی قتل و غارت کی صورت میں جواب دہ تصور نہیں کرتے تھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ باقی تینوں حکمران جن کے پیچھے مارچ کرتی ہوئی فوجیں، بندوقیاں اور ٹینک تھے، امریکہ کے سامنے اور مغربی دنیا کے آگے اتنے جھکے شرمندہ، مرعوب اور قاصہ لیس تھے کہ انہیں کسی آزاد ملک کا سربراہ کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ جبکہ مہاتیر جب گونجتا تھا تو غریب ملکوں میں عزت و آبرو اور غیرت کا احساس پیدا ہوتا تھا، اور مغرب کے ایوانوں میں زلزلہ۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ شاید ہمیشہ کرتے ہی رہیں گے، اور ہمیں اس سوال کا جواب کبھی نہیں ملنے پائے گا، کیونکہ ہم سیب کے درخت لگا کر اپنے آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ ان پر آم کیوں نہیں لگتے۔ ترقی یافتہ ملکوں کی تاریخ شاہد ہے کہ وہاں لیڈر سول سروس اکیڈمی یا ڈیفنس کالج سے جنم نہیں لیا کرتے، لوگوں کی کوکھ سے پیدا ہوتے ہیں۔ چونکہ وہ عوام کی محبتوں کے پیداوار ہوتے ہیں، اس لیے انہیں اس کوکھ سے محبت ہوتی ہے جسے وہ جنم لیتے ہیں۔ وہ عوام میں زندہ رہنے کے لیے ان کی آنکھوں میں بسے ہوئے خوابوں کو سجانے کی جدوجہد میں مسلسل لگے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں لوگ دھکے دے کر نہیں نکالتے، لیکن جو لیڈر باقی 3 ممالک کی طرح چند جرنیلوں کی کوکھ سے جنم لیتے ہیں، انہیں صرف انہی جرنیلوں سے ہی محبت ہوتی ہے۔ وہ انہی کے مفاد کو عزیز رکھتے ہیں، کیونکہ انہوں نے انہی کے سامنے جواب دہ ہونا ہوتا ہے۔ جس ملک کے عوام کی کوکھ کو ہر چند سالوں بعد ٹھڈوں، ڈنڈوں، گولیوں اور بوٹوں تلے کچلا جائے اور اس سے مسلسل خون رشتہ ہو، اس ملک میں بسنے والے عوام کیسے مہاتیر محمد جیسے لیڈر کے پیدا ہونے کا خواب بھی دیکھ سکتے ہیں؟